अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासत तेलंगाना में 5 और 6 अक्टूबर को शदीद बारिश का इम्कान। हैदराबाद के पुराने शहर के कब्रिस्तान में अजदहे की मौजूदगी से सनसनी। गुजरात में फिरकावाराना तसादुम, कई गाड़ियों को नुकसानात। और अमेरिका में हिंदुस्तानी खानदान के 4 अफराद का अगवा, 8 माह की बच्ची भी शामिल। और अब खबरों की तफसील। महकमे मौसमियात ने कहा है कि चहारशंबे को तेलंगाना के अजला करीमनगर, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुल्क, भद्राद्री, कोत्तागुड़म, खम्मम, नलगुंडा, सूर्यापेट, महबूबाबाद, वरंगल और हनमकुंडे के बाज़ मकामात पर शदीद बारिश का इम्कान है। महकमे मौसमियात ने अपने बुलेटिन में कहा कि आदिलाबाद, कुमरम, भीम, आसिफाबाद, मंचिरियाल, निर्मल, निज़ामाबाद, जगतियाल, राजिन्ना, सिरिसिल्ला, करीमनगर और पेद्दापल्ली अजला में जुमेरात को शदीद बारिश का इम्कान है। 4, 7, 8 अक्टूबर को तेलंगाना के बाज़ अजला में कहीं कहीं गरज और चमक के साथ बारिश का इम्कान है। तेलंगाना में जुनूब मगरिबी मानसून कमजोर पड़ गया है। शहर हैदराबाद में पीर से शुरू होने वाली ट्रैफिक पुलिस के नए कानून ऑपरेशन रूप की मुहिम के पहले ही दिन ट्रैफिक कवायद की खिलाफ वर्जी और स्टॉप लाइन या जीब्रा क्रॉसिंग पर गाड़ियों को रोके जाने पर 472 मोटरसाइकिल सवारों और 18 इदारों के खिलाफ 3,06,000 रुपये के जुर्माने आयद किए गए। सड़कों के किनारे गैर मजाज कब्जे करने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई करते हुए उन गैर मजाज कब्जों को बर्खास्त किया जा रहा है। जुर्माने 100 रुपये से लेकर 1,000 रुपये के दरमियान आयद किए गए हैं। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद CV आनंद ने निशानदेही करते हुए कहा कि फुटपाथ पर बंडी वाले और हॉकर्स गैर मजाज कब्जे कर रहे हैं। बंडी वाले और दुकानदार फुटपाथ पर अपना सामान रखते हुए राहगीरों के लिए मुश्किल सूरत हाल पैदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि स्टॉप लाइन पर गाड़ी को ना रोकने वालों पर भी जुर्माने आयद किए जाएंगे। उन्होंने इस मुहिम के सिलसिले में आवाम से ताउन की ख्वाहिश की है। ये कहते हुए कि ट्रैफिक की ऐसी ही सूरत हाल रहेगी तो हैदराबाद का हाल भी बेंगलुरु की तरह हो जाएगा। उन्होंने कहा कि अवामी ट्रांसपोर्ट, मेट्रो ट्रेनें या RTC बसों के जायद इस्तेमाल से ट्रैफिक जाम में कमी हो सकेगी। उन्होंने ट्रिपल राइडिंग और दूसरी खिलाफ वर्जियों के खिलाफ भी इंतबाह दिया है। हैदराबाद के पुराने शहर के कब्रिस्तान GM छौनी जमाल बी का तकिया में 10 फुट तवील अजदहा नजर आया। उस अजदहे का वीडियो सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पर तेजी के साथ वायरल हो गया। मुकामी अफराद ने कहा कि इस तरह का अजदहा इस कब्रिस्तान में उन्होंने क़ब्ल अज़ी नहीं देखा। उन्होंने निशानदेही करते हुए कहा कि 4 साल पहले भी ऐसा ही एक छोटा अजदहा नजर आया था, उसको पकड़कर दूसरी जगह छोड़ दिया गया था। उन्होंने कहा कि अमूमन इस कब्रिस्तान में 6 फीट और 8 फीट के सांप नजर आते हैं, लेकिन इतना बड़ा पहली मर्तबा देखने में आ रहा है। हैदराबाद में एक शख्स ने अपनी 2 व्हीलर को आग लगा दी। एल्लारेड्डी गुड़े के अशोक नामी शख्स ने अमीरपेट के मायत्री वनम चौराहे पर अपनी 2 व्हीलर गाड़ी को इसलिए आग लगा दी क्योंकि उसे ट्रैफिक पुलिस ने रॉन्ग रूट आने पर रोका था। पुलिस और फायर ब्रिगेड के अमले ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। एसआर नगर इंस्पेक्टर सैदुल्लू ने कहा कि इस वाक़े पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा। शहर के मज़ाफ़ाती इलाके शमसाबाद में तैराकी के दौरान 2 लड़के गर्क़ाब हो गए। फौरी मिली इत्तलात के मुताबिक आज सुबह महेंद्र और नदीम नानाजी गुड़े के तालाब में तैरने के दौरान गर्क़ाब हो गए। मरने वालों का ताल्लुक जो कल से बताया गया है। इत्तला मिलते ही पुलिस मुकाम वाक़े पर पहुंच गई और तफसीलात हासिल की जा रही हैं। रच्चाकोंडा पुलिस ने नारियल के दरमियान छुपाकर उड़ीसा से महाराष्ट्र गांजा मुंतकिल करने की कोशिश को नाकाम बना दिया। कमिश्नर पुलिस रच्चाकोंडा महेश M भगवत ने मीडिया को बताया कि एक गिरोह योगेश गायकवाड़ की ईमा पर ट्रक लेकर आंध्र प्रदेश पहुंचा, जहां से उन्होंने नारियल खरीदा और फिर ये गिरोह उड़ीसा के मलकानगिरी आया। वहां उन्होंने नारियल के बीच में 900 गांजा छुपा दिया। टोली के अरकान ये गांजा तेलंगाना से होते हुए महाराष्ट्र मुंतकिल कर रहे थे कि आलेर पुलिस और स्पेशल ऑपरेशन टीम LB नगर जोन ने उन्हें पकड़ लिया। पकड़े जाने वालों में गांजा मुंतकिल करने वाले महाराष्ट्र के 3 मुलजिमीन विकास बब्बन साल्वे, विनोद चंद्रभान और किशोर के अलावा उड़ीसा में उनकी मदद करने वाला उसी रियासत का शेट्टी बाबू शामिल हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 11 अक्टूबर को हैदराबाद आएंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हैदराबाद शहर में मुनक़िद होने वाले UNWGAC कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। UNWGAC की ये कॉन्फ्रेंस जारिया माह की 10-14 तारीख हैदराबाद में मुनक़िद होगी। वो इस तकरीब में शिरकत करेंगे। उस कॉन्फ्रेंस में 120 ममालिक के तकरीबन 2000 नुमाइंदे शिरकत करेंगे।
ریاست گجرات کے وڈودرا میں فرقہ وارانہ تصادم کے نتیجے میں حالات کشیدہ ہو گئے اور 40 افراد کی گرفتاری عمل میں آئی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق دو گروپوں نے ایک دوسرے پر سنگباری کی، جس کی اطلاع موصول ہونے پر پولیس موقع پر پہنچی اور تقریباً 40 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے علاقے میں پولیس کا بھاری بندوبست کر دیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق نوراتری کے موقع پر گربا کھیلنے کے بعد دو گروپوں میں جھڑپ ہوئی۔ سنگباری کے نتیجے میں کئی گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ وڈودرا کی پولیس عہدیدار PR پٹیل کے مطابق میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہے، جس کے پیش نظر کچھ لوگوں نے مندر کے نزدیک واقع الیکٹرک پول پر مذہبی پرچم لگائے تھے۔ ہندو طبقے کے لوگوں نے اس پر اعتراض ظاہر کیا اور کہا کہ اس سے ان کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے۔ پولیس کے مطابق اس تنازع کے بعد جھگڑا بڑھا اور سنگباری ہوئی۔ پولیس نے دونوں گروپس کے خلاف FIR درج کر کے 40 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے اپنی بھارت جوڑو یاترا کے دوران کرناٹک کے میسور ضلع میں ایک مندر، ایک مسجد اور ایک گرجا گھر کا دورہ کیا اور ان 3 مقامات پر تینوں طبقات کے مذہبی پیشوا سے ملاقات کی اور ان کی دعائیں لی۔ راہل گاندھی نے ریاست کرناٹک کے اپنے دورے کے تیسرے دن پیر کو چامنڈی پہاڑیوں پر واقع چامنڈیشوری مندر بھی گئے اور جموں کشمیر کے محکمے کے DGP ہیمنت کمار لوہیا پیر 3 اکتوبر کو جموں میں اپنی رہائش گاہ پر پراسرار حالت میں مردہ پائے گئے۔ پولیس نے قتل بشمول تمام زاویوں سے تفتیش شروع کر دی ہے۔ شبہ کیا جا رہا ہے کہ ان کے نوکر نے انہیں قتل کیا ہے۔ جموں زون کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل آف پولیس ADGP مکیش سنگھ نے کہا کہ گھریلو ملازم مفرور ہے اور اس کی تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ گھریلو ملازم کی شناخت یاسر کے طور پر کی گئی ہے، جو اصل میں جموں کشمیر کے ضلع رام بن سے تعلق رکھتا ہے۔ 57 سالہ لوہیا جو 1992 بیچ کے IPS افسر ہیں، ان کے جسم پر جلنے کے زخم بھی پائے گئے ہیں۔ ڈائریکٹر جنرل آف پولیس دلباغ سنگھ نے کہا کہ جائے واردات کی ابتدائی جانچ سے پتہ چلتا ہے کہ قاتل نے پہلے لوہیا کو گلا گھونٹ کر موت کی گھاٹ اتارا۔ گلا کاٹنے کے لیے ٹوٹی ہوئی کیچپ بوتل کا بھی استعمال کیا۔ بعد میں اس نے 57 سالہ لوہیا کی لاش کو آگ لگانے کی کوشش کی۔ ڈاکٹر اوصاف سعید سیکریٹری OIA اور CPV وزارت خارجہ ہند نے لبنان کا 2 روزہ دورہ کیا۔ وہ شام سے یہاں پہنچے تھے۔ ڈاکٹر اوصاف نے لبنان کے وزیر خارجہ ڈاکٹر عبداللہ ابو حبیب سے ملاقات کی اور باہمی دلچسپی کے 2 طرفہ علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اپنے قیام کے دوران انہوں نے عزت مآب ہانیسی سیکریٹری جنرل وزارت خارجہ سے بھی ملاقات کی۔ فریقین نے ملاقات کے دوران 2 طرفہ تعاون کے اہم شعبوں کی نشاندہی کی، جن میں تجارت، عوام سے عوام کے درمیان رابطہ، پیشہ ورانہ تربیت وغیرہ شامل تھے۔ ہندوستان کے 2 طرفہ معاونت کے ایک حصے کے طور پر سیکریٹری CPV اور OIA نے وزارت خارجہ کو ہندوستانی ساختہ موٹر سائیکلیں بھی حوالے کی۔ سیکریٹری CPV اور OIA نے یہ بھی اعلان کیا کہ لبنان میں جلد ہی ایک مصنوعی اعضاء کی فٹمنٹ کیمپ جے پور فٹ کا انعقاد کیا جائے گا۔ سیکریٹری نے ایک اعلیٰ سطحی بزنس سیمینار میں بھی شرکت کی، جس میں وزیر صنعت HE مسٹر جارج بی کے بھی شریک رہے۔ سیمینار میں تجارت کو بڑھانے کے لیے متعدد شعبوں کی نشاندہی کی گئی، جن میں خوراک اور زرعی کاروبار، دوا سازی، جواہرات اور زیورات، الیکٹرانکس، سولر بیٹریاں، چھوٹی گاڑیاں وغیرہ شامل ہیں۔ سیکریٹری کے دورہ لبنان سے 2 طرفہ تعلقات کی تجدید ہوئی ہے اور مستقبل میں مضبوط تعلقات کی راہ ہموار ہوئی۔ امریکہ میں طوفان ایان نے زبردست تباہی مچا دی ہے۔ طوفان سے بری طرح متاثر امریکی ریاستوں فلوریڈا اور شمالی کیرولینا میں کم از کم 80 لوگوں کی موت ہو گئی ہے، جبکہ کئی افراد زخمی بتائے گئے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق طوفان ایان کے سبب فلوریڈا میں کم از کم 76 لوگوں کی موت ہو گئی، جبکہ شمالی کیرولینا میں 4 دیگر لوگوں کی موت ہو گئی۔ قدرتی آفات سے ہونے والے ان نقصانات کا اندازہ لگانے والی ایک US ریسرچ فرم کورلاجک کے مطابق ایان کی ہوا اور طوفان سے ممکنہ نقصان 28 ارب سے 47 ارب امریکی ڈالر کے درمیان ہونے کا امکان ہے۔ امریکہ میں نامعلوم افراد نے ہندوستانی خاندان کے 4 افراد کا اغوا کر لیا۔ امریکی پولیس کے عہدیداروں نے بتایا کہ پیر کو کیلیفورنیا کے مرسڈ کاؤنٹی سے اغوا کیے گئے 4 افراد میں ایک 8 ماہ کی بچی اور اس کے والدین بھی شامل ہیں۔ مرسڈ کاؤنٹی شیرف کے دفتر نے پیر کو ایک بیان میں کہا کہ 36 سالہ جسدیپ سنگھ، 27 سالہ جسلین کور، ان کے 8 ماہ کے بچے آروہی ڈھیری اور 39 سالہ امندیپ سنگھ کا نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا۔ پولیس اغوا کاروں کی تلاش کر رہی ہے۔ پولیس نے ملزم کو مسلح اور خطرناک قرار دیا ہے۔ ABC 30 کی خبر کے مطابق واقعے کے بارے میں زیادہ تفصیل جاری نہیں کی گئی ہے، کیونکہ تحقیقات ابھی ابتدائی مراحل میں ہے، لیکن حکام نے کہا ہے کہ ان 4 کو جنوبی ہائی وے 59 کے 800 بلاک میں ایک کاروبار سے ان تمام کا زبردستی ڈرا کر دھمکا کر اغوا کیا گیا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔
रियासत तेलंगाना में 5 और 6 अक्टूबर को शदीद बारिश का इम्कान। हैदराबाद के पुराने शहर के कब्रिस्तान में अजदहे की मौजूदगी से सनसनी। गुजरात में फिरकावाराना तसादुम, कई गाड़ियों को नुकसानात। और अमेरिका में हिंदुस्तानी खानदान के 4 अफराद का अगवा, 8 माह की बच्ची भी शामिल। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।